रहमान रहीम, मैं इंजीनियर मामदानी टू ब्रदर्स लैब की तरफ से, बाय प्रोफेशन मैं इंजीनियर हूँ और अभी जो है मेरा कराटे जिसमें मैं ब्लैक बेल्ट थर्ड डान हूँ, रेसिंग पिजन भी मेरा शौक है, ये भी मेरा पार्ट ऑफ मेरा हॉबी है। और ये शौक तो कबूतरबाजी मैं तकरीबन 12-13 साल से कर रहा हूँ, लेकिन उसमें पहले मैं 11 साल में टोली उड़ाता था, उससे शौक करता था। फिर मैं अहमद वली, अरबाब शौकत और इन लोगों से मुतासिर हो करके मैंने ये रेसिंग पिजन का शौक़ पैदा किया और बाकाया उनको ख़त्म करके मैंने तीन जोड़े जो है मैंने बाहर से दुबई से मंगा करके डेवी के उनसे मैंने ब्रीडिंग ले। पहला साल है मेरा और पहला साल में मैं अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा रहा मेरा रिजल्ट और मेरा लाफ्ट का सीज़न अच्छा रहा, जो पोजीशनों में मैं आता रहा और दो पोजीशनें मैंने ली हैं और एक 26 पहले पोजीशन में मैं 26वें पर आया, बाकी दो में मैं दूसरे पोजीशन पे आया। और दूसरा पोजीशन जब मैंने लिया उसमें मैंने एक स्पीड मेरे पिजन ने मारा जो गोराम मरी के बाद मैंने मेरे कबूतर ने मारा। ये सारा मेहनत जो है हमारे फेडरेशन क्लब के मेंबरान के कमेटी के और ख़ुसूसन जो ज़हीर शाह मेहनत कर रहा है उसका हम अप्रिशिएट करते हैं। और बाकी मेंबर्स भी जो ये हमारे साथ कर रहे हैं ये रेसे, उनके हिम्मत को भी मैं सलाम पेश करता हूँ। यहाँ मेरे तकरीबन 2 साल हो गए इस सेटअप को और ये मैंने भाइयों के लिए और दोस्तों के लिए ये मैंने सेटअप बनाया, अच्छा है ये मैंने इधर जाके अपना ठिकाना बनाया। इसमें मैं अपना कबूतरबाजी और हमारे बर्ड्स परिंदे और मैंने एक छोटा सा जू जैसा बनाया हुआ है। हम पूल भी हमारे पास है बाहर के जरेनियम, उनसे भी हम शौक करते हैं कंपटीशन के लिए और बाकी दोस्तों के लिए हम भी वेलकम करते हैं कि भई हमारी जगह है और हम इसे हमारी जगह को विज़िट करें, हमारे साथ शौक करें। मसलन दोस्तों के लिए भी और भाइयों के लिए भी हमारा ये जगह, उम्मीद करते हैं कि भाई जो भी आएगा इंशाल्लाह उनका अच्छा खिदमत और खातिर तवाज़ा होएगी। हाल ही में खारान वाले आए थे, उनको हमने यहाँ अकोमोडेशन दिया और अकोमोडेशन के साथ फिर सुबह हमने उनको मुस्लिम बाग से उनके कबूतरे हमने रिलीज़ करवाए, उनका मैच अच्छा हुआ और उन लोगों को हम लोगों ने यहाँ खिदमत की, उनका मशकूर ममनून है कि उन्होंने हमें खिदमत का मौका दिया यहाँ आके। और उसमें जो है ज़्यादातर जो उनको खिदमत और उनका जो मैच का ख़र्चा और दारोमदार जो था वो अरबाब शौकत ने लिया था, अरबाब शौकत का भी हम मशकूर ममनून है। ये हमारे सीनियर खिलाड़ी हैं और उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह अगले मैचों में भी हम साथ रहेंगे। डॉक्टर साहब, ये कबूतर जो है ये मुझे या मेरे दोस्त ने पोलैंड से कबूतर मंगाया था, उस कबूतर का यहाँ ब्रीड ने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया तो मुझे भी शौक हो गया कि मैं पोलैंड से कबूतर मंगाऊं। तो मैंने पिछले साल एक कबूतर पोलैंड से मैंने इंपोर्ट किया और ये कबूतर अभी जो है मेरे पास, मेरा जो है फ़ख्र है मुझे कि ये भी मेरा लाफ्ट का है, ये पोलैंड का नस्ल, ये भी मेरे लाफ्ट का हिस्सा है और अल्हम्दुलिल्लाह इसके बच्चे अभी परफॉर्म भी कर रहे हैं और कुछ लेट आ रहे हैं, लेकिन उम्मीद है इंशाल्लाह अगले 460 GPS के मैच में और माड़ा के मैच में इंशाल्लाह इसके बच्चों से उम्मीद हम लगाए बैठे हैं कि इंशाल्लाह इसके बच्चे परफॉर्म करेंगे। और डॉक्टर साहब, हमारे तरफ हमने तो यहाँ जो 3-4 जोड़े इंपोर्ट किए थे वो तो आपने देख लिए और यहाँ हमने क्लाउस से भी इंपोर्ट किए हैं,
انقلاب سے بھی ہم نے منگائے ہیں اور احمد ولی کے توسط سے احمد ولی نے ہمیں آغا جان نے ہمیں جو ہے گفٹ بھی کیے ہیں کلاؤس کے کبوترے یہ وہ کلاؤس کے کبوترے جو عمر کوٹ سے پہلے پوزیشن پہ جو آغا جان نے مگسی فیمیل جو ہے پوزیشن لیا تھا یہ ان کے نسل سے جو ہے ہم نے پرچیز کیے ہیں ان سے اور ہم احمد ولی کا بڑے مشکور ممنون ہیں کہ ان لوگ اس نے ہماری بہت جو ہے گائیڈ لائن اور جو ہے ہمیں رہنمائی ہماری کی ہے اس فیلڈ میں ہم پچھلے سال سے اس سال اس فیلڈ میں ہم بہت نئے ہیں تو لہٰذا ہم اس کے مشکور ممنون ہیں منیر صاحب گروائی ڈاکٹر صاحب یہ نیدرلینڈ سے ہم نے امپورٹ کی ہے یہ این ایل اے 2023 میں انشاءاللہ اس کے بچے پرفارم کریں گے اور امید ہے کہ انشاءاللہ یہ اور کلاؤز دونوں میرے 2023 کے امید ہے انشاءاللہ چیمپئن رہیں گے محنت تو بہت کر رہے ہیں ہم لوگ اپنے بٹ کے ساتھ پسند بھی ہم نے یہی ابھی پسند کیا ہوا ہے کہ یہ محبت کا پرندہ ہے یہ بھائیوں میں اپنا رشتہ داروں میں ابھی مجھے یہ بہت خوشی کی بات ہے اب جب مبارک خان اور ان کے گھر میں ہم بیٹھتے ہیں وہاں نہ قومیت ہے نہ کوئی ذات ہے نہ کوئی پٹھان ہے نہ کوئی بلوچ ہے نہ کوئی پنجابی ہے یہ صرف کبوتروں کی وجہ سے اور یہ امن پسند پرندے کی وجہ سے ہم سارے ایک دسترخوان پر بیٹھے ہیں جیسے فیملی کی طرح ڈاکٹر صاحب یہ بھی جو ہے ڈی وی ہے جرمنی سے امپورٹ کیا میں نے اور انشاءاللہ اس کے بچے بھی آنے والے سیزن میں اس کے بچے بھی پرفارم کریں گے انشاءاللہ جس طرف جائیں گے اور امید ہے انشاءاللہ اس کے بچے بھی پوزیشن ہولڈر ہوئیں گے کوشش اپنا کر رہے ہیں بریڈ کے ساتھ باقی اللہ پہ چھوڑتے ہیں اور پرفارمنس پہ چھوڑتے ہیں کہ یہ کیا پرفارم کریں گے اور کیا آئیں گے میرے دوستوں اور کھلاڑیوں کے لیے میرے طرف سے ایک چھوٹا سا ٹپ ہے جو کھلاڑی اور ہمارے کبوتر بازوں کے لیے کہ خدا را اپنے فیملی ممبران کو اور اپنے گھروں کو خوش کریں اس میں اپنے لیے ایک چھوٹا سا کاروبار ساتھ چلیں ان کو تنگ نہ کیا جائے جس میں وہ کبوتر بازوں کے ساتھ ساتھ اپنے پیپلی ممبران کو اذیت میں مبتلا کر لیتے ہیں اس لیے کبوتر بازی سے لوگوں کو شوق ہونا چاہیے نہ کہ ان سے نفرتیں پھیلائیں آپ مہربانی کر کے کبوتر بازی کے ساتھ ساتھ اپنی فیملی کو بھی تھوڑا پرورش اور ان کو لازمی دینا چاہیے اور دوسرا ٹپ یہ ہے میرے آپ لوگوں کو کہ بھائی 50 جوڑے رکھنے سے ہے کہ آپ ایک اچھا بہترین جوڑا رکھیں اور ان پہ خرچ کرنے کے بجائے 50 پہ آپ ایک جوڑے پہ صحیح خرچ کریں اور صحیح جوڑا آپ رکھیں تو آپ کو آگے شوق بھی مزہ دے گا اور چند کبوتروں سے آپ انشاءاللہ آخری میچ تک کھیلیں گے نہ اپنے اوپر بوجھ بنائیں نہ دوسروں کے اوپر اس کو بوجھ کریں کہ آپ کا جیب خرچ دانا بھی مہنگا اور ادھر ادھر کے حساب سے آپ کے اوپر اذیت اور بوجھ بن جاتا ہے یہ شوق اس پہ اس کے ساتھ آپ نے شوق کرنا ہے لگن کے ساتھ کچھ اچھے جوڑے رکھو اچھے پرندے رکھو اس سے آخر تک آپ میچ کرو آخر میں ڈاکٹر منیر کا جو پیٹ ویلی کی طرف سے یہاں تشریف لایا میں اپنے بھائیوں کی طرف سے اور اپنے لافٹ کی طرف سے ان کا مشکور ممنون ہوں کہ انہوں نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دے کر کے ہماری حوصلہ افزائی کی بہت مہربانی Thank you.